ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਜਦ ਉਜੜਨ ਧੀਆਂ ਤੇ ਟੁਰ ਜਾਵਨ ਉਹ ਪੇਕੇ ਧੀ ਅਲੀ ਦੀ ਵੀਰਾ ਕਿੱਥੇ ਜਾਸੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾ ਸੋਰੇ ਨਾ ਪੇਕੇ। दास्ताने करबला सुनन वालियो दिल दियां कन्नां नाल जरा सुनियो। मेरे इमामे अली मकाम दे खैमे विच 18 सालां दा जवान अकबर आया। मेरे इमामे अली मकाम ने पुत्र नूं वेखिया। मेरे इमाम ने किया अकबर किवें आए? अर्ज कीती बाबा इजाजत लैन आया वहां। मेरे इमामे अली मकाम ने किया पुत्रा किस गल दी इजाजत लैन आए? बाबा मैं करबला जाना चाहना वा, लड़ना चाहना वा। मेरे इमाम ने किया पुत्रा करबला ते भेज दिया, तेरे वल वेखना वा। नाने मुस्तफा सामने आ जांदे ने। मेरे बच्चिया अल्लाह ने तेनू नाने दी तस्वीर बनाए। मैं करबला तेनू भेज के नाने दी तस्वीर गवाना नहीं चाहता। शहजादा अर्ज कर दे बाबा जे मैं करबला न गया तारीख लिखण वाला लिख देवेगा। बुढ़ड़ा प्यो मैदान विच मारिया गया, जवान पुत्र घर बैठा रहा। ए बाबा मेरी जवानी ते दाग आएगा। मेरे इमाम ने किया पुत्रा जे ए गल जाओ जाओ नाने दे दीन तो कुर्बान हो जा। लेकिन जांदी वारी जरा फूफी जैनब कोलों पुछदा जाई जिन्हें 18 साल तेनू फूफी नहीं मां बन के पालिया। शहजादा फूफी जैनब दे खेमे विच गया, आवाज लाई फूफी जी मेरे भिरा दिया पुत्रा। फरमाया अकबर ने फूफी अज अकबर सवाली बन के आए ना सवाल दा आया। मेरे इमामे अली मकाम दा दुख दर्द सुनन वालियो सैयदा ज़ैनब ने हाथ जोड़ लेते। फरमाया भिरा दे पुत्रा सारी जिंदगी फूफी तरसती रही है। अकबर कुछ मंगे लेकिन अकबर मंगिया नहीं। अज बड़ी औखी जई आन के सवाल कीते। अज ज़ैनब बड़ी वड्डी गरीब हो गई। अज खजूरा न मंगी पानी न मंगी। शहजादा अर्ज कर दे फूफी मैं खजूरा ते पानी वास्ते नहीं आया, मैं ते शहादत दी इजाजत लैन आया। शहादत दी इजाजत लैन आया। सैयदा ज़ैनब ने कहा पुत्रा जे गल रही शहादत दी जा नाने मुस्तफा आबे कौसर लेके तेरा इंतजार पे कर देने। शहजादा मैदान गया। किस शेर की आमद है कि रन कांप रहा है, रन एक तरफ चरखे कोहन कांप रहा है। शहजादा लड़दियां लड़दियां जनाब मूली ते गाजर दी तरह जनाब कटदा जा रहा वे। जवानी शबावे अली दा जनाब खूने अली दा हाय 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 अली दा खूने। लड़दियां लड़दियां प्यास दी शिद्दत होई। शहजादे ने आवाज ला के कही बाबा। मेरे इमाम ने किया जी पुत्रा। फरमाया बाबा पानी मिल सकता है? मेरे इमाम ने किया पुत्रा जे पानी होंदा ते प्यासे सारे ना टुर जांदे, लेकिन चल जे मंगिया भी ते वापस आ जा। शहजादा वापस आया घोड़े नू दौड़ांदा दौड़ांदा। मेरे इमाम ने किया पुत्रा पानी कोई नहीं। बाबा जे पानी कोई नहीं ते बुलाया क्यों ने? फरमाया पानी ते कोई नहीं लेकिन सैयदां दे घराने ते कोई सवाली आ जाए उन्होंने खाली मोड़ना। ए सैयदां दे घराने दी रीत भी नहीं। ए
پترا نیچے ہو جا، بڑا عرصہ پہلے نے نانا نے مصطفیٰ نے زبان چوسائی سی، اے پیو دی خشک زبان چوس لے متا اثر باقی ہوئے۔ شہزادے نے زبان چوسی، واپس گھوڑے تے جناب بیٹھے، جی آپ دوبارہ جنگ میں چلے گئے۔ لڑدیاں لڑدیاں جناب تیر لگے، تلواراں لگیاں، ایک برچی ایسی لگی، آواز دیتی بابا مینوں سنبھالیو، تے کہن والا پیا کہندے یارو صدیہ اکبر آؤ بابا، اتوں ٹریا پتری علی دا، قدم قدم تے حمد نو پڑھدا، ہاں مظہر لم یزلی دا، تو صبر تا کر میڈا صابر بچڑا، میں چھکڑی پھلے برچی دا، میں لکھ اکبر قربان کران، بچ ونجے دین نبی دا۔ شہزادہ بھی جناب قربان ہو گیا۔ تائیں تے 15 صدیاں بعد بھی ساڈے اکابر نے سانو اے نظریہ دتا وے، الحمدللہ اسی تے اج بھی سٹے جتے بہ کے گلی گلی تے کچیاں کچیاں جا کے ای پیغام پہ دینیاں کہ افضل ہے کل جہان میں گھرانہ حسین کا، ارے نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا۔ اور سن لو بے منو، وہ جڑے یزید نو بے قصور کہندے ہو، پل تو پل تھی کھڑی تو کھڑی تھی حکومت یزید کی، ارے صدیاں حسین کی ہیں، زمانہ حسین کا، صدیاں حسین کی ہیں، زمانہ حسین کا، صدیاں حسین کی ہیں، زمانہ حسین کا۔